मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, इस्लाम की ख़वातीन उम्मत, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, दीन और दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अजीज़ों, इस वीडियो को प्ले कर ही दिया है तो आखिर तक बिना स्किप किए देख लें। बहुत अहम, बहुत ज़रूरी बातें करने के लिए जा रहा हूँ आज की इस वीडियो में। लेकिन मुझे लगता है कि बहुत चंद ही लोग ऐसे होंगे जो इस वीडियो को पूरा मुकम्मल देखेंगे, इसलिए क्योंकि कोई दीन की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। अफसोस के साथ अफसोस होता है कि दीन की बात सुनने के लिए कोई तैयार ही नहीं है। चंद ही लोग ऐसे हैं जो दीन की बात सुनने के लिए तैयार होते हैं। बड़े बड़े आलिम बयान करते हैं। अफसोस होता है सोशल मीडिया पर हर तरह की वीडियो आया करती हैं। खुराफाती वीडियो को देख लो ना। हमारे मौलाना अकरम रज़ा इसहाक़ी साहब, मुफ्ती अकरम रज़ा इसहाक़ी, उनका भी चैनल है एक MMA हस्सानी नेटवर्क। कहते हैं मारो भाई, बड़ा अफसोस होता है यार कौम के हालात देख करके। वो कहते हैं कि खुराफाती वीडियो पर इतने मिलियनों से व्यूज़ होते हैं, लेकिन यार इतनी हम कोशिश करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं अच्छी से अच्छी बातें अवाम तक पहुंचाने की, अपनी कौम तक पहुंचाने की, लेकिन सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। दीन की बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं होता बंदा। बहरकैफ जो भी अल्लाह पाक अमल की तौफीक अता फरमाए, आज की इस वीडियो में बहुत अहम बातें लेकर के आपकी खिदमत में मैं हाजिर हूँ। चंद बातें लेकर के हाजिर हूँ माह रमज़ान के ताल्लुक़ से। माह रमज़ान माह मुक़द्दस, बरकत वाला, रहमत वाला महीना आने वाला है। सबसे पहले मैं तमामी अपनी ऑडियंस को, अपने देखने और सुनने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूँ माह मुक़द्दस की, इस माह रमज़ान की। मेरी तरफ से आप तमामी हजरात को माह रमज़ान की दिल से मुबारकबाद। लिहाजा माह रमज़ान के ताल्लुक़ से चंद बातें लेकर के आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। बहुत अहम बातें लेकर के हाजिर हूँ। चंद बातें मैंने जहन में रखी हैं आप तक पहुँचाने के लिए। मेरे अजीज़ों, बड़ी मेहरबानी होगी, बराए करम इस वीडियो को आखिर तक देख लें, मेरी बात को सुन लें ज़रा। मुझे बड़ी खुशी होगी, बड़ी खुशी होगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जब बात को सुनते हैं ना तो बड़ी दिल में खुशी होती है, और जब ज़्यादा लोग नहीं देख पाते ना तो बड़ा अफसोस होता है कि यार इतनी हमने मेहनत की, इतनी कोशिश की आप तक चंद बातें पहुंचाने की, आपने सुनी नहीं। मेरे अजीज़ों, वक्त निकालने ज़रा 5-7 मिनट का, बने रहें, वीडियो को छोड़ करके ना जाएं, आखिर तक बिना स्किप की इस वीडियो को देख लें। माह रमज़ान आने वाला है मेरे अजीज़ों। रमज़ान में किन चीज़ों का ख्याल रखना है हमें? माह रमज़ान में सबसे पहले चीज़ तो नमाज़ों का ख्याल रखना है। और कौन सी नमाज़ें? नमाज़ शौक़ से पढ़ना है। नमाज शौक़ से पढ़ना है। ये नहीं कि पैरों में दर्द हो रहा है, ये नहीं कि अभी अफ्तार किया हमने, हम फैल गए, तरावी छोड़ दी हमने। मेरे अजीज़ों, नमाज शौक़ से पढ़ना है। ये नहीं करना है कि चले तो गए मस्जिद, इशा की नमाज़ पढ़ी और तरावी छोड़ कर के आ गए। बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि माह रमज़ान में सिर्फ रोज़े रखते हैं, नमाज नहीं आने देते पास। फाक़े होते हैं वो, फाक़े जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता सिर्फ रोज़े रखता है। मैं उनको रोज़े नहीं कहता, वो फाक़े होते हैं जो बंदा नमाज़ें छोड़कर रोज़े रखता है सिर्फ। मेरे अजीज़ों, सबसे पहली चीज़ तो इबादत शौक़ से करना है, नमाज़ें शौक़ से पढ़नी है। चंद बातें अपनी जहन में रखी, मैंने आप तक पहुँचाऊँगा। मैं सबसे पहली चीज़ तो मैंने आप तक ये पहुँचा दी कि नमाज़ें शौक़ से पढ़ना है, इबादत शौक़ से करना है, दिल से पढ़ना है, ज़ौक़ से पढ़ना है। और हमें ख्याल रखना है कि कौन गरीब है, कौन परेशान है, अपने पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों में, अपनी बस्ती में, अपनी गांव बस्ती में। ये ख्याल रखना है कि किसके घर में सहरी के इंतज़ामात नहीं है, अफ्तार के इंतज़ामात नहीं है। मेरे अजीज़ों, ये अहम चीज़ें हैं, बहुत अहम बातें हैं। और हो सके तो रमज़ान से पहले इस चीज़ पर गौर व फिक्र कर लो। इस चीज़ पर गौर व फिक्र कर लो। और रमज़ान से आने से पहले बड़ी फ़िक्र हो जाया करती है, बड़ी टेंशन हो जाया करती है उन लोगों को जो रोज़गार से परेशान रहते हैं, जो लोग जो मुफलिसी में मुब्तला रहते हैं, जो गरीबी में मुब्तला रहते हैं। मेरे अजीज़ों, हो सके तो ध्यान रखें, पहुँचे उन लोगों तक, किसी को मालूम पता भी ना होने दें, और चुपके से उनकी मदद करते हैं रमज़ान आने से पहले। ये ख़ास बात है, ये बहुत अहम बात है, इस चीज़ का ख़ास ध्यान रखें। तीसरी चीज़, जो लोग मस्जिद के इमाम को, मुअज्जिन साहब को, इमाम साहब को, गरीबों को जिस तरह भी बतौर तोहफ़ा कपड़े दिया करते हैं, रमज़ान के लिए, ईद के लिए कपड़े दिया करते हैं ना, वो लोग मेरे अजीज़ों वक्त से दे दे, पहले ही रमज़ान से पहले ही दे दें, ताकि वो वक्त से सिलवा लें, उनको बेफिक्र हो जाएं कि हमारे कपड़े तैयार हैं ईद के लिए, बेफिक्र हो जाएं वो लोग। और वो जो टेलर हैं, जो ना दर्जी, वो जो सीते कपड़े, उन पे भी प्रेशर हो जाया करता है। मेरे अजीज़ों, वक्त से कपड़े सिलवाने के लिए दे दें, सिलवाने के लिए भी वक्त से दे दें। जो जिसको तो बतौर तोहफ़ा कपड़े देते हैं जो लोग, उनको वक्त से दे दें, वो भी बेफिक्र हो जाए, सीने वाला भी बेफिक्र हो जाए, वो भी ज़्यादा काम कर लेगा। जब 15 दिन रह जाते हैं ना, तो टेलर के भागते हैं। जब ईद के 10 दिन 8 दिन रह जाते हैं, तब भागते बाज़ारों में भीड़ लगा देते हैं। मेरे अजीज़ों, वक्त से कपड़े ले लें, टेलर को, दर्जी को भी आराम हो जाए, उसका काम भी बढ़िया से हो जाए, जिसको देते हैं वो भी बेफिक्र हो जाए, उसको भी तोहफ़ा, बतौर तोहफ़ा जो लोग देते हैं कपड़े, उनका भी ख्याल रखें, उनको वक्त से दे दें, वो बेफिक्र हो जाएं। चौथी चीज़ मेरे अजीज़ों, सहरी में तो उठना ही है ना, सहरी में तो उठना ही है, उठते ही है ना सहरी में, इंशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सहरी खाते हैं, क्यों ना 10 मिनट 15 मिनट पहले उठ जाएं। मेरे अजीज़ों,
تہجد کی نماز کے لیے. تہجد کی نماز وہ نماز ہے جس کے لیے حضور فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی جب بندہ تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو دیکھ کر اپنے بندے کو دیکھ کر مسکراتا ہے. تہجد کی نماز وہ نماز ہے کہ رب مسکراتا اپنے بندے کو دیکھ کر. سبحان اللہ, وہ نماز ہے تہجد کی. اس لیے میرے عزیزو خیال رکھے اگر ماہ رمضان میں تو کم سے کم تہجد کی نماز پڑھ ہی لیں. 10 منٹ پہلے کھڑے ہو اٹھ جائیں, سحری کھانے سے پہلے تہجد کی وضو کریں, تہجد کی نماز پڑھیں, پھر سحری کھائیں, پھر مسجد کو روانہ فجر کی نماز کے لیے. میرے عزیزو اور ایک چیز کا اور خیال رکھنا ہے پورے رمضان میں, ایک چیز کا بڑا خیال رکھنا ہے. ایک چیز استعمال نہیں کرنی ہے. وہ کیا استعمال نہیں کرنا ہے؟ غصہ استعمال نہیں کرنا ہے میرے عزیزو. کوئی اگر غصہ کر بھی نہ ہے نا تو اس کو غصے کو برداشت کر لے میرے عزیزو. کہیں جا اللہ کی رضا کے لیے تجھے میں نے معاف کر دیا. وہ حدیث پاک یاد کر لے. حضور فرماتے ہیں کہ تو بندوں کو معاف کر, حضور فرماتے ہیں کہ جو رب کے بندوں کو معاف کرتا ہے رب اسے معاف کر دیتا ہے. سبحان اللہ, جو رب کے بندوں کو معاف کرتا ہے رب اس کو معاف کر دیتا ہے, اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. سبحان اللہ, کتنی پیاری حدیث پاک ہے. اور ایک چیز کا خیال رکھنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے میرے عزیزو, جھوٹ نہیں بولنا ہے, غیبت نہیں کرنا ہے. غیبت کتنا بڑا گناہ ہے وہ بھی حدیث پاک اپنے ذہن نشی کر لیں. حضور فرماتے ہیں کہ جو بندہ غیبت کرتا ہے نا مانو اس نے اپنے سگے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھایا. اللہ اکبر, ایک تو اتنا بڑا گناہ ہے. پلس رمضان کے مہینے میں اس گناہ کو کرنے سے 70 گناہ لکھ دی جاتے ہیں. جب نیکی ایک نیکی کرتا بندہ تو 70 نیکی ملتی, تو گناہ کے بھی 70 گناہ لکھ دیے جاتے ہیں. دوسری چیز روزہ ٹوٹ گیا. غیبت کرنے سے جب گوشت کھایا تو روزہ ٹوٹ گیا, روزہ اس سے ختم ہو جایا کرتا ہے. میرے عزیزو زیادہ سے زیادہ دھیان رکھنا ہے. غیبت نہیں کرنی, غصہ نہیں کرنا, کسی پر لڑائی جھگڑے نہیں کرنا. وہ کہتے نہیں ہے کیا روزہ لگنے لگا بھائی جھگڑے کرنے لگے. برداشت کر لیں اللہ کی رضا کے لیے, کسی سے جھگڑا نہ کریں, کسی پر غصہ نہ کریں, برداشت کر لیں ماہ رمضان میں. ایک چیز کا اور دھیان رکھنا ہے ماہ رمضان میں, الیکشن چل رہے ہیں, اپنا وقت ضائع نہ کرے خبروں میں, سیاسی خبروں میں ضائع نہ کرے وقت. موبائل کا کم استعمال کرنا ہے میرے عزیزو. عبادت کرنا زیادہ سے زیادہ ماہ رمضان میں, زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنا ہے, عبادت کرنا ہے اور گناہوں سے بچنا ہے. ایک حدیث پاک اور یاد آ گئی, ایک دعا پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا تھا. آخر میں یہ بات کہہ کر کے میں رخصت ہو جاؤں گا. حضور پاک نے ایک حدیث پاک پر آمین کہا تھا. جبرائیل علیہ السلام دعا کر رہے تھے, اے پروردگار عالم, جو بندہ ماہ رمضان میں اپنی بخشش و مغفرت نہ کروا پائے تو اس کو ہلاک و برباد کر دے. اور حضور نے آمین کہا تھا اس دعا پہ. میرے عزیزو ماہ رمضان کا احترام کریں, ماہ رمضان میں زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کریں, عبادات کریں, گناہوں سے بچیں. میرے عزیزو ماہ رمضان کا اچھے سے استقبال کریں, ماہ رمضان کا اچھے سے احترام کریں. اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہم اور آپ کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ رمضان کا اللہ پاک ماہ رمضان کا ہم اور آپ کو استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ رمضان کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ رمضان کے سارے روزے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے, عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ماہ رمضان کی برکتوں سے ہم اور آپ کو مالا مال فرمائے. ماہ رمضان کے اس ماہ مقدس کی برکتوں سے مالا مال فرمائے, اس کے فیضان سے ہمیں مالا مال فرمائے. دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی, جان اور مال کی حفاظت فرمائے. دنیا کے تمام مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور فرمائے. اللہ پاک جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے, جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے. خصوصیت کے ساتھ ابھی جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے, کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے, ہم سب کے عزیز و قاری محبین متعلقین احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے. جو دنیا میں بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں ان سب کو بعزت رہائی عطا فرمائے پروردگار عالم. خصوصیت کے ساتھ مفتی سلمان ازہری صاحب کو اللہ پاک بعزت رہائی عطا فرمائے. مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو اللہ پاک بعزت رہائی عطا فرمائے, ان کی حفاظت فرمائے. دنیا کے تمام علماء کی اللہ پاک حفاظت فرمائے, مساجد کی حفاظت فرمائے, خانقاہوں کی درگاہوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے, تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے. آقا کے صدقے میں میری ان دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.